मद में शर्म आती है स्पीकर साहब ये हालात देखकर। स्पीकर साहब, कोरोना वायरस इस आलमी वबा से हम गुजर रहे हैं। सबसे अहम डिपार्टमेंट हेल्थ का डिपार्टमेंट सामने आता है। हेल्थ के अंदर जब हम देखते हैं तो स्पीकर साहब 193 डेवलपमेंट स्कीम्स रखी गई और 193 डेवलपमेंट स्कीम्स के अंदर हाल ये है कि सिर्फ 5.4% अपना बजट को ये एग्जीक्यूट कर सकें। कैसे उम्मीद रखें हम अवाम की कि अवाम को दवा मिलेगी? इन किताबों को देखकर, आपकी सूबा सिंध के हुक्मरानों की बजट एग्जीक्यूशन का ये हाल देखकर कैसे उम्मीद करें कि डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में बच्चों को दवा मिलेगी, खवातीन को इलाज मिलेगा, लाड़काना के बच्चों को सेहत मिलेगी? नजर आता है कि सिर्फ उन्हें धोखा मिलेगा, फरेब मिलेगा और तीर मिलेगा। शहर कराची के हवाले से इन बजट की किताबों में और ज्यादा दुख दर्दनाक तस्वीर खिंचती है। हेल्थ डिपार्टमेंट वो शहर, वो 6 अजला सूबा सिंध के जो कोरोना वायरस में सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ शहर कराची, उसकी बजट एग्जीक्यूशन ये बताती है कि ये इदारा सेहत का कराची में अपने दिए गए बजट का सिर्फ 6% इस्तेमाल कर सका। 6% इस्तेमाल करने की वजह से हमें नजर आता है कि हर जगह मसाइल का अंबार आज भी वैसा ही और बढ़ता जा रहा है। कोरोना वायरस के लिए 5 बिलियन का खुसूसी फंड रखा गया और किताब ये बताती है कि उसमें से 0 इस्तेमाल किया गया। स्पीकर साहब, आगे चलते हुए लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो इन हालात में, इन गैर मामूली कोरोना वायरस के हालात में और अब अहम हो गया है। सफाई, सेहत, पानी, दवा, ये सबसे अहम जरूरियात हैं आज हमारे सूबे की। इस ऐवान में बैठ के हम कई कवानीन पास करते हैं, लेकिन रूल्स नहीं बनते और वो इम्प्लीमेंट नहीं होते। यही नजर इस बुक में नजर आता है सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से 13 स्कीमें रखी गई थी, जिनमें से 11 को इस साल जून 2021 में मुकम्मल होना था और उनका हाल ये है कि पूरे बजट में से सिर्फ 2.1% रकम इस्तेमाल की गई है। ये दिखाती है कि क्या जबरदस्त परफॉर्मेंस है सूबाई सिंध की हुकूमत की, उस हुकूमत की जिसके सीएम कहते हैं कि वो बहुत स्मार्ट हैं। मेरे ख्याल से ये हुकूमत सिर्फ मीडिया टॉक्स करने तक स्मार्ट रह गई है, बाकी तो हर जगह ये फेल हो चुकी है। ट्रांसपोर्ट का महकमा बेइंतहा अहम। स्पीकर साहब, इस साल 17 स्कीम्स रखी गई ट्रांसपोर्ट की मद में और एग्जीक्यूशन रिपोर्ट ये बताती है कि सिर्फ 6.4% वो इस्तेमाल कर चुके अपने बजट को। तमाम स्कीमें, 17 में से 9 इंतहाई अहम स्कीमें, जिनमें से 6 शहर कराची के लिए थी, जिनके मुकम्मल होने की तारीख इन दस्तावेजात में जून 2021 है, उनके ऊपर इस्तेमाल की गई रकम 0% है। ये 0% का जो फिगर हमें हर डिपार्टमेंट में नजर आता है, ये बताता है कि जैसे कि हम अपोजिशन के मेंबर हमेशा कहते हैं कि कारकर्दगी डिपार्टमेंट्स की इतनी खराब है कि 2 साल की स्कीम 10 साल में भी मुकम्मल नहीं होती, तो ये कागजात, ये रिपोर्ट्स भी हमें ये बताती हैं कि पिछले साल का दिया गया बजट अवाम के साथ सिर्फ एक मजाक ही था। स्पीकर साहब, सूबे के अंदर एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए एक अहम डिपार्टमेंट है इंडस्ट्रीज का। इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट सूबाई सिंध की हुकूमत में इंतहाई इग्नोर्ड और निगलेक्ट नजर आता है। इस डिपार्टमेंट ने अपनी 11 स्कीम्स रखी थी, जिनमें से 7 नई स्कीम्स थी। आज नजर ये आता है कि 4 इंपॉर्टेंट स्कीम्स, लाड़काना स्टेट, इंडस्ट्रियल स्टेट लाड़काना, स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट घोटकी, एफुलेंट ट्रीटमेंट प्लांट साइट एरिया नूरियाबाद, इन तमाम स्कीम्स पर खर्चा किया गया 0 रुपए। जब तक सूबाई सिंध के हुक्मरान अवाम दोस्त डिपार्टमेंट्स, अवाम की मददगार स्कीम्स को मुकम्मल करने का अज़म नहीं करेंगे, ना सेहत का मसला हल होगा, ना तालीम का, ना रोजगार का। स्पीकर साहब, अगला डिपार्टमेंट मैंने देखा स्पोर्ट्स एंड यूथ का। 61 स्कीमें रखी गई और अमल दरामद ना होने के बराबर है। ये एक ऐसा डिपार्टमेंट है जिसके लिए पीपल्स पार्टी के मैनिफेस्टो में भी बड़े बड़े दावे रखे गए।
ہر سال بجٹ کی اسپیچ میں بھی بولا جاتا ہے کہ نوجوانوں پہ خصوصی توجہ دی جائے گی، لیکن جب بجٹ استعمال کرنے کی باری آتی ہے تو اپنی امارات میں استعمال کیا جاتا ہے، صوبے کے نوجوانوں کے لیے کچھ نہیں رکھا جاتا۔ سوشل پروٹیکشن، پچھلے سال سی ایم صاحب نے کہا تھا کہ 1360% جس ڈپارٹمنٹ کے بجٹ کو، ترقیاتی بجٹ کو بڑھایا ہے انہوں نے، وہ تھا سوشل پروٹیکشن کا۔ 1.8 ارب سے 27 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا تھا، لیکن ایگزیکیوشن رپورٹ کچھ اور ہی تصویر دکھاتی ہے۔ وائنڈ اپ بھی کر لیں، ابھی ٹائم ہو گیا ہے۔ یہ بجٹ صاف یہ نظر آتا ہے کہ وہ سوشل پروٹیکشن جو رکھی گئی تھی عوام کے لیے صوبے کی، وہ شاید سینٹ کے ووٹ خریدنے کے لیے، NA 249 خریدنے کے لیے استعمال کر لی گئی ہے۔ اسپیکر صاحب، بجٹ تجاویز کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گی کہ اس وقت شدید ضرورت ہے صوبہ سندھ میں ایمرجنسی پلان کی فار چائلڈ پروٹیکشن۔ چائلڈ پروٹیکشن ایک نیگلیکٹڈ ڈپارٹمنٹ بن چکا ہے۔ ہمارے صوبے کے معصوم بچے سب سے زیادہ نیگلیکٹ ہیں، ایجوکیشن کے حوالے سے مشکلات کا سامنا ہے۔ 60 لاکھ سے زائد بچہ صوبے کا اسکولوں سے باہر ہے۔ 25A کا قانون بھی امپلیمنٹ نہیں ہو رہا۔ کووڈ کے لیے اسپیشل فوکس فنڈنگ کی ضرورت ہے جو اس سال رکھی جائے اور پچھلے سال سے بڑھائی جائے، اور میری درخواست ہوگی وزیر اعلیٰ صاحب سے کہ ایک اسپیشل ٹاسک فورس بنائیں جو اس بجٹ ایگزیکیوشن کی پراپر مانیٹرنگ کرے۔ ٹیکنالوجی بیسڈ ٹرانسپیرنٹ سسٹم کا قیام عمل میں لایا جائے تاکہ دیکھا جائے کہ جو دعوے کیے جاتے ہیں، جو فنڈز ریلیز کیے جاتے ہیں، وہ عوام کی بہبود کے لیے استعمال کیوں نہیں ہوتے۔ ایجوکیشن ریفارمز کی صوبے کو پہلے سے زیادہ ضرورت ہے کیونکہ کووڈ کے حالات میں فزیکل ایجوکیشن کو ایک دھچکا لگا ہے اور صوبے کا ہر غریب گھر اپنے بچوں کو آن لائن ایجوکیشن کی سہولت مہیا نہیں کر سکتا۔ ریفارمز کو امیڈیٹ بنیادوں پر ٹیک اپ کرنے کی شدید ضرورت ہے۔ ایکسیس ٹو جسٹس، انصاف تک رسائی کے لیے اسپیشل فورس بنائی جائے۔ ایکسیس ٹو سیف واٹر، صاف پانی جو 80% صوبے کے لوگوں کو میسر نہیں ہے، اس کے اوپر بھی اسپیشل فورس بنا کے دیکھا جائے کہ کیا بجٹ رکھا گیا اور کیا ایگزیکیوٹ کیا۔ آخر میں صرف ٹنڈو LIR کی بات کرنا چاہوں گی کہ اس ڈسٹرکٹ کو بہت زیادہ نیگلیکٹ کیا جا رہا ہے۔ ان کے الیکٹڈ ممبرز یہاں موجود ہیں۔ یہ ڈسٹرکٹ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ اس سال کے بجٹ میں ان کے لیے ایک ہائی اسکول، سیف ڈرنکنگ واٹر اور ہاسپٹل کا انتظام بھی کیا جائے۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل کراچی کو شدید ضرورت ہے روڈوں کی اور ایک یونیورسٹی کی، تو ایک ٹیکنالوجی یونیورسٹی فار ڈسٹرکٹ سینٹرل کو کنسیڈر کیا جائے۔ اسپیکر صاحب، وقت کی کمی کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو میں نہیں کہہ سکی، لیکن امید ہے کہ اس دفعہ سی ایم صاحب بجٹ کے حوالے سے اپوزیشن کے ممبرز کو بھی کنسیڈر کریں گے، اعتماد ملیں گے ان کی سجیشنز کو، تاکہ صوبہ آگے بڑھ سکے، کیونکہ 13 سال سے بجٹ پھنسا ہوا ہے بجٹ سپیچ اور پری بجٹ کی کتابوں تک، عمل درآمد نہیں ہوتا، عوام تک فیض نہیں پہنچتا۔ ایک دفعہ پھر کوشش کریں کہ جو ہم سب پہ ذمہ داری ہے اس کو ادا کریں اور عوام کے لیے سوچیں، عوام کے لیے کام کریں۔ سندھ، پاکستان زندہ باد۔ ہیر سو صاحبہ۔ تھینک یو اسپیکر صاحب، تاں موقع ॾिनो۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ बजट एग्ज़ीक्यूशन रिपोर्ट जे जनरल डिस्कशन ते ॻाल्हाए रहिया आहियूं। सभ खां पहिरीं, छो त कल्ह मुबारक मां न ॾिनी हुई, सभ खां पहिरीं आउं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी लीडरशिप खे मुबारकबाद ॾींदसि जंहिं फ़तेह तकीर तारीख़ी फ़तेह NA 249 जी क़ादर ख़ैल मंदोवेली तारीख़ी फ़तेह थी आहे, उन जे लाइ मुबारकबाद। ऐं इहो सम्झां थी त इहो जवाबु आहे उन्हनि सभिनीनि स्पीचनि जो, उन्हनि सभिनी ॻाल्हियुनि जो जेके चवनि था त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुझु बि न कयो आहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कमु न कयो आहे, उन्हनि सभिनीनि खे जवाबु आहे। ऐं हीअ फ़तेह उन्हनि सभिनीनि जे, उन्हनि जे लाइ सिर्फ़ु हिकिड़ो शेर सिंपल चवणु चाहींदसि, मेरे हाथ में कलम है मेरे ज़हन में उजाला, मुझे क्या दबा सकेगा कोई जुल्मतों का पाला, मुझे फ़िक्र है अमने आलम की तुझे अपनी ज़ात का गम, मुझे फ़िक्र है अमने आलम की